ये लो पकड़ो खाओ रोटी। सुबह सुबह तुम लोगों ने मुझे काम पर लगाया होता है। मास्टर साहबा ने हुमा की प्लेट में पराठा पटकने के अंदाज में रखा, जिसे अभी उसने तोड़कर एक नवाला मुंह में रखा ही था कि उसके पास बैठे छोटे भाई ने उसकी प्लेट में से पराठा उठाना और खाना शुरू कर दिया। क्या है हमाद, अपना खाया है तुमने? हुमा ने माथे पर बल डालकर कहा। मैं ज़ियाद हूँ बाजी। और तू क्या हो गया, इतना चिढ़ क्यों रही हो? ज़ियाद ने मुंह बनाकर कहा, मगर हाथ पराठे में से नहीं उठाए। अम्मा एक और पराठा बना दे जल्दी से। हुमा ने हाथ में पहनी घड़ी पर नजर डाली। अभी एक हफ्ता ही हुआ था उसे ऑफिस जाते, और हरगिज भी लेट जाकर अपना इमेज खराब नहीं करना चाहती थी। क्यों चाहिए रोटी? तुम्हें पता है ना आटा थोड़ा होता है। तुम लोगों का बाप मिलने छोड़कर नहीं क्या, पीछे जो हुक्म चला रही हो? माजिदा बेगम का किचन से तब कर जवाब आया। तो हुमा ने ज़ियाद को घूरा। मोटे, तुम्हारी अपनी रोटी खाकर पेट नहीं भरता। वो आजकल रात को देर तक ऑनलाइन क्लासेस दे रही थी, जिसके सबब उसकी नींद पूरी नहीं हो रही थी। उसके स्टूडेंट्स के इम्तिहान हो रहे थे, तभी वो इन्हें ज़्यादा वक्त दे रही थी। इसलिए वो चिड़चिड़ी हो रही थी, नहीं तो कभी भी अपने छोटे भाइयों से ऐसे बात नहीं करती थी। तभी माहिदा बेगम ने उसकी प्लेट में सूखी रोटी रखी। ये थोड़ा है। वो किचन से सालन लेने गई, तभी हमाद हुमा के पास आकर बैठ गया। हमाद, पहले ज़ियाद, अब तुम आ गए मेरा खाना खाने। क्या कहा तुमने मेरे बच्चों को? हुमा, तुम्हें शर्म नहीं आती? भाई हैं वो तुम्हारे छोटे। अरे बहनें तो अपना हिस्सा भी भाइयों को खिला देती है, और तुम इन्हें ताने कस रही हो। सुतीले भाई जो हैं, रोज़ जता देती हो तुम ये बात कि तुम मेरी जनी हुई औलाद नहीं, तभी फ़र्क करती हो। अरे मैं ही थी तुम्हें पालने वाली। तुम्हारी माँ तो तुम्हें पैदा करती अल्लाह को प्यारी होगी। एक मैं ही थी जिसने तुम्हें पाला पोसा। तुम्हारे बाप के मरने के बाद तुम तीनों की परवरिश कर रही हो, मगर तुम फ़र्क करने से बाज ना आई। माजिदा बेगम ने अपना दुपट्टा मुंह पर रखकर रोते हुए कहा, माँ ऐसी बात नहीं, मुझे माफ़ कर दें। वो मैं थकी हुई थी इसलिए गुस्सा कर दिया, मुझे माफ़ कर दें। वो माजिदा बेगम के पास गई। हाँ, तू कौन सा पहाड़ तोड़ रही है, अपना फ़र्ज़ ही निभा रही है। उन्होंने मुंह बनाकर कहा, मेरे बच्चे जवान होंगे तो उन्हें ही देखना है। ये सब तुम्हारा बाप कोई जायदाद छोड़ कर नहीं गया जो हम पीछे ऐश करें। ये जूतियाँ रगड़ना ही किस्मत में रह गया है। वो ठंडी सांस भरकर रह गई। अच्छा, आप परेशान ना हो, मैं हूँ ना। जॉब लग गई है, और आज इन ऑनलाइन क्लासेस के पैसे भी आ जाएंगे। आप राशन लेना, अभी मैं निकलती हूँ, देर हो रही है। वो घड़ी पर नज़र डालकर उठी और एक नज़र उस सादी रोटी पर डाली जो वैसे की वैसे पड़ी थी। उसने सर झटक कर कदम छोटे से बेरंग से गेट की तरफ बढ़ा दिए। वो लोग 3 मरले के छोटे से घर में रहते थे। वो भी यासिर साहब ने हुमा की मरहूम माँ के जेवर को बेच कर लिया था, नहीं तो उनकी नौकरी से बस गुजर बसर ही हो रहा था। उनका हुमा की वालदा उसकी पैदाइश पर ही खालिक हकीकी से जा मिली थी। यासिर साहब के आगे पीछे कोई था नहीं, और हमना बेगम के जो रिश्तेदार थे उन्होंने उनकी वफ़ात के बाद कता ताल्लुकी इख्तियार कर ली। यासिर साहब से हुमा को संभालना मुश्किल हो गया। तब उन्हें उन्हीं के किसी जानने वाले ने माजिदा साहिबा का रिश्ता दिखाया, जो गरीब से मजदूर की बेटी थी। माँ इनकी थी नहीं, रंग उनका गहरा था, जिसकी वजह से इनका कोई रिश्ता नहीं हो रहा था। दूसरा, वो बिन माँ की पली हुई बड़ी थी, इसलिए रिश्ता करवाने वालों का ख्याल था कि हुमा का एहसास करेंगे। माजिदा बेगम से शादी उन्होंने हुमा की देखभाल के लिए की थी। माजिदा बेगम अच्छी औरत थी। उनका रवैया हुमा के साथ अच्छा था। 5 साल तक वैसा ही रवैया रहा उनका हुमा के साथ, मगर फिर अपने जुड़वा बेटों की पैदाइश के बाद कहीं ना कहीं अपने बेटों और हुमा में फ़र्क करने लगी थी। हुमा के साथ अगर इनका रवैया सख्त था तो उन्होंने यासिर साहब की वफ़ात के बाद उसे बेआसरा भी नहीं छोड़ा था। तुम दोनों से सब्र नहीं हुआ, इसकी रोटी खाने बैठ जाते हो। एक रोटी होती है उसकी। माहिदा बेगम ने छाबी में पड़ी रोटी को देखा। अब खा क्यों नहीं रहे इसे? वो दोनों को घूर कर बोली, थोड़ा सा घी ही लगा दे अम्मा। हमाद ने मस्कीन सा मुंह बनाया। माजिदा बेगम सर झटक कर रह गई। नाश्ता करके दोनों किताबें लेकर बैठ जाओ, और ख़बरदार कोई हरकत करते नजर आए। मैं चाहती हूँ तुम लोग जल्दी पढ़ लिख कर कुछ बन जाओ। माहिदा बेगम की बात दोनों ने एक दूसरे को देखा, फिर अपनी माँ को। उनकी बहन के सामने उनकी माँ ने कभी इनकी हिमायत नहीं की थी। ये बात हमेशा उनकी बाजी के जाने के बाद ही करती थी। वो दोनों मैट्रिक के इम्तिहान देने वाले थे। प्राइवेट दाखिला हुमा ने भेजा था। वो जितने शरारती और तंग करने वाले थे, मगर पढ़ाई को लेकर दोनों ही संजीदा थे। अपने घर के हालात दोनों को ही नजर आते थे। हुमा सुस्त कदमों के साथ बस स्टॉप की जानिब जा रही थी। सुनहरी आंखें थकी थकी सी थी। सफ़ेद चेहरा धूप की तमाज़त में तपा सा हुआ था। वो ऑफिस से जाकर घर का थोड़ा बहुत काम करती थी, फिर उसे हमाद ज़ियाद को पढ़ाना होता था, फिर शाम को ऑनलाइन क्लास देती थी।
آج کل بچوں کے پیپرز کی وجہ سے اسے سوتے سوتے بہت دیر ہو جایا کرتی تھی۔ ابھی بھی بس اسٹاپ پر 2 ٹرن لینے کے بعد آنا تھا۔ گرمیوں کی چھٹیوں کی وجہ سے 8 بجے گلیوں میں نہ ہونے کے برابر لوگ ہوتے تھے۔ وہ بائیں جانب مڑی۔ پوری گلی سنسان تھی۔ جب اسے اپنے پیچھے قدموں کی آواز سنائی دی، ہما نے اپنے دل کو مضبوط کیا۔ وہ پیچھے نہیں مڑی۔ اسے اتنا تو گھر سے پہلے ہی باہر نکلتے احساس ہو گیا تھا کہ یہ دنیا بہت خطرناک ہے، خاص طور پر عورت ذات کے لیے۔ اس لیے اسے بنا گھبرائے چلتے جانا تھا۔ تبھی کسی نے اس کے منہ پر اپنی گرفت بڑھائی۔ ہما چٹ پٹا کر رہ گئی، مگر منہ پر دھرے کلوروفارم سے بھیگے رومال نے اپنا اثر دکھایا اور ہما پیچھے کرے وجود کی باہوں میں جھول گئی۔ دکھتے سر کے ساتھ اس نے باری ہوتی آنکھوں کو واک کیا تو ایک اندھیر کمرے میں کرسی میں رسیوں سے بندھی گئی تھی۔ کوئی ہے، بچاؤ۔ اس کی آنکھوں میں نمی سی گلنے لگی۔ اسے کون ادھر لایا تھا؟ کمرے کی چھت کی سیلنگ پر جھولتا بلب پوری کمرے کو روشن کرنے میں ناکام سی کوشش کر رہا تھا۔ تبھی دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ ہما نے سہم کر سر اٹھایا، مگر نیم اندھیرا ہونے کی وجہ سے وہ سامنے کھڑے وجود کو دیکھ پانے میں مشکل پیش آ رہی تھی۔ تبھی وہ شخص چلتا ہوا ہما کے قریب آیا۔ اس کے سیاہ چمکتے بوٹ بلب کی روشنی کے ہالے میں نظر آئے۔ ہما نے تھوک نگلا، دل کانپنے لگا۔ جان جانے سے زیادہ عزت جانے کا خوف تھا۔ اسے اپنے بھائیوں اور ماں کی یاد آئی۔ دل میں درد سا اٹھا، وہ انہیں کبھی بھی دیکھ پائے گی۔ وہ رونے لگی۔ کون ہو تم؟ مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ ہما نے روتے ہوئے پوچھا۔ مجھے جانے دو، میں بہت غریب ہوں، آپ کو کچھ نہیں دے سکتی۔ وہ اس اغوا کو اغوا برائے تاوان سمجھ کر بولی۔ اس کی سوتیلی ماں انہیں کیا ہی دے سکتی تھی؟ ہمیں جو چاہیے وہ تم ہی دے سکتی ہو۔ اب اس شخص کا چہرہ روشنی میں واضح ہونے لگا۔ ہما کی آنکھیں پھیلی۔ یہ تو وہ ادھر عمر آدمی تھا جس سے اس کی گاڑی 3 دن پہلے اس کی ٹکر ہوئی تھی۔ آپ نے مجھے کیوں اغوا کیا؟ دیکھیں، مجھ سے ٹکرانے پر آپ کی گاڑی کا کوئی نقصان نہیں ہوا انکل، الٹا میری کلائی میں رگڑ لگی تھی۔ وہ ہونٹ نکال کر بولی۔ زبیر تمہیں لگتا ہے یہ کام کر دے گی؟ ہما کو کمرے میں ایک اور باری سی آواز سنائی دی۔ اس نے چونک کر یہاں وہاں کمرے میں موجود ایک اور وجود کو تلاشنا چاہا۔ تمہارا حنان مستقیم کی کمپنی سے کیا تعلق ہے؟ زبیر نامی شخص نے ہما کو گھورتے ہوئے پوچھا۔ حنان مستقیم کی کمپنی؟ ہما نے ناسمجھی سے انہیں دیکھا۔ ایسا ناسمجھی سے مت دیکھو، میں اچھے سے جانتا ہوں تم وہاں کی امپلائی ہو۔ حنان مستقیم اچھا HM کانفل فارم ہے جو پاگلوں کی طرح سیل لانے لگی۔ زبیر یہ کسے اٹھا لائے ہو پاشا؟ تم 2 منٹ چپ کرو گے؟ زبیر نے اسے آنکھیں دکھائی۔ میں نے پوچھا تمہارا کیا تعلق ہے اس جگہ سے؟ میں باس کی اسسٹنٹ ہوں۔ شٹ اپ انکل، آپ مجھے میرے آفس چھوڑ دیں، میں لیٹ ہو گئی ہوں۔ آپ کو نہیں پتا باس کا اسسٹنٹ کتنا بدتمیز اور کروس شخص ہے۔ اسے گھورتا ہوا نے دیکھ کر منہ بنا کر بولی۔ اب تو زبیر سے اپنے بھی لب بھیج لیے، جبکہ پاشا نامی شخص اپنے دوست کو گھور رہے تھے۔ دیکھو لڑکی، میرا دماغ نہ خراب کرو، نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا بھی نہیں۔ ایک لڑکی کو یہاں کرسی پہ باندھ کر پوچھ گچھ کر رہے ہو، آپ اچھے ویسے بھی نہیں ہو۔ اس نے آنکھیں گھمائی۔ تمہارے 2 بھائی ہیں، کیسا رہے گا تمہیں چھوڑ کر انہیں کڈنیپ کر لیں؟ تمہارے باپ کے بعد وہ دونوں ہی تم ماں بیٹی کا سہارا ہے، کیسا ہوگا بے سہارا ہو کر؟ زبیر کی بات پر ہما کا رنگ اڑا۔ ایسے نہیں کہ پلیز انکل، آپ جو پوچھیں گے میں بتاؤں گی۔ ہما نے سر نفی میں ہلاتے کہا۔ سنہری آنکھیں بھائیوں کو یہاں تصور کرتے ہی بھیگ گئی، جبکہ پاشا ہما کے اٹھتے رنگ دیکھ کر اب مسکرایا۔ مطلب اس بیوقوف لڑکی کی کمزوری اس کے بھائی تھے، تو اگر تم چاہتی ہو کہ ہم تمہارے بھائیوں کو کچھ نہ کہیں تو تمہیں ہمارا کام کرنا پڑے گا۔ ہما کو اندھیرے میں دوسرے شخص کی آواز سنائی دی تھی۔ کیسا کام؟ ایک فائل، تمہیں اپنے آفس سے ایک فائل چرانی ہے۔ بالآخر بلی تھیلے سے نکل آئی تھی۔ کیسی فائل؟ اور میں کیوں چراؤں گی؟ ہما نے تیوری چڑھائی۔ پاشا نے مٹھیاں بیچی۔ زبیر، تم اس کے بھائیوں کو اٹھا کے لاؤ، یہ ایسے نہیں مانے گی۔ چور نہیں ہوں انکل، پلیز ایسا مت کریں ہمارے ساتھ، ہم نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ وہ سسکتے ہوئے بولی۔ زبیر نے پاشا کو گھورا۔ دیکھو بیٹا، خاموش ہو جاؤ، وہ فائل چرانا بہت ضروری ہے، اس فائل کے ساتھ کسی کی زندگی وابستہ ہے۔ ہما نے ناپسمجھی سے زبیر کو دیکھا۔ میرا دوست پاشا اور اس کے بیٹے تمہارے باس حنان مستقیم نے اغوا کیا ہوا ہے۔ کیا اغوا؟ کیوں؟ وہ تو بہت امیر ہے، انہیں تاوان کیوں چاہیے؟ ہما کو اس کی وجہ سے تاوان نہیں لگا۔ تاوان کی بات ہوتی تو میں اپنے بیٹے کے صدقے پیسے دے کر اسے آزاد کروا لیتا۔ تو آپ پولیس کو انفارم کریں نا انکل، مجھے کیوں کڈنیپ کیا؟ پولیس کو انفارم کرنے کا فائدہ نہیں،
حنان کی پہنچ بہت دور تک ہے اور ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں، اور قانون ثبوت مانگتا ہے، اور ہمیں ثبوت ہی تو چاہیے، تبھی تمہیں یہاں لے کر آیا ہے۔ اغوا کیا ہے ہما نے، اس کی تصدیق تو بیٹا ہم آپ کو بلاتے تو آپ آتی، کیا اس لیے ہمیں ایسا کرنا پڑا؟ میرے بیٹے کے اغوا کے علاوہ حنان اور بہت سے جرائم میں ملوث ہے، جس بات کا ثبوت اس سیاہ رنگ کی فائل میں ہے جو اس کے آفس کے لاکر میں موجود ہے۔ انہوں نے ٹیبلٹ ہما کی جانب بڑھایا جس پر سیاہ رنگ کی فائل کی تصویر تھی۔ اس سیاہ فائل پر بڑا HM انٹرویوز لکھا تھا اور اس کے اوپر سنہرے رنگ کا تاج بنا ہوا تھا۔ اب تم پوچھو کہ میرے بیٹے کو اغوا کیوں کیا، تو وجہ یہ ہے کہ مجھے اس بزنس کے نام پر غیر قانونی کام کی بھنک پڑ گئی تھی، تبھی اس نے مجھے خاموش کروانے کے لیے میرے بیٹے کو مہرا بنایا۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں تم یہ کام کرو، تم پر اسے شک نہیں ہوگا۔ مجھ پر کیوں شک نہیں ہوگا؟ ہما نے ایک سوال کیا۔ تم بے وقوف ہو، میرا مطلب معصوم لگتی ہو، ابھی نیا کام ہے، آفس جوائن کیا ہے، تم پر شک نہیں ہوگا، زبیر نے یقین سے کہا۔ اس کا خوبصورت چہرہ بہت معصوم لگتا تھا، در حقیقت بے وقوف تھی، اور بے وقوف پر کسی کو شک ہو سکتا ہے۔ بتاؤ، تم ہماری مدد کرو گی؟ کتنی ہی جانیں بچ سکتی ہیں تمہاری مدد کے بنا؟ ہم دیکھو یہ کام مفت میں تمہیں کروا رہے ہیں، اور ہم جانتے ہیں تم ہمارے گھر کے حالات، ہم تمہیں پیسے دیں گے، کچھ پیسے ابھی کام کے ہو جائیں گے اور کچھ کام ہونے کے بعد۔ مگر ایک بات یاد رکھنا، تمہاری تھوڑی سی بے وقوفی کتنی ہی جانوں کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ میں سوچنے کا وقت ہے مجھے انکل، ہما نے جھرجھری سے لی۔ یہ بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ ویسے سنا ہے تم آن لائن کلاسز دیتی ہو؟ زبیر صاحب نے ہما کے الجھے چہرے پر نظر ڈالی۔ اپنی چھوٹی کوالیفیکیشن اور غلط عمر بتا کر انٹرنیشنل کمپنی کے تھرو آن لائن انٹرنیشنل بچوں کو پڑھانے کی سزا جھوٹی نہیں ہے۔ بچوں کے مستقبل کو لے کر انٹرنیشنل لوگ بہت کنسرن ہوتے ہیں۔ یہ بات تبوت میں آخری کیل ثابت ہوئی۔ پیچھے بیٹھا پاشا چونکا۔ یہ لڑکی اتنی بھی معصوم اور بیوقوف نہیں تھی۔ میں مجبور ہوں، آپ جانتے ہیں، میرے حالات میں جانتا ہوں، تبھی تمہیں چنا ہے۔ تم ہمارا کام کرو گی، ہم تمہارے راز کو راز رکھیں گے۔ تمہارے پاس 2 ہفتے ہیں، اس سے پہلے ہم تمہیں تنگ نہیں کریں گے، مگر 2 ہفتوں بعد اسی دن ہم تم سے اپنی امانت کا مطالبہ کریں گے۔ اگر تم اس کام میں کامیاب نہ ہوئی تو تمہارے مستقبل کی ہم کوئی گارنٹی نہیں دیں گے۔ وہ سر ہلا گئی، اور کوئی چارہ کہاں تھا اس کے پاس؟ میرے آدمی ابھی تمہیں چھوڑ آتے ہیں۔ زبیر نے سمینہ نامی ملازمہ کو بلایا۔ میڈم کی مرہم پٹی کرو، ہم تمہیں آفس چھوڑ دیں گے، وہاں جا کر بتا دینا تمہیں چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ ہما سر ہلا گئی۔ پہلے وہ مشتعل تھی، مگر اب مجبور تھی ان لوگوں کی مدد کرنے پر۔ یا اللہ میری مدد کر، میں مجبور ہوں، اور ویسے بھی میں اچھے کام کرنے کے لیے ہی تو چوری کر رہی ہوں نا۔ چوری؟ اف! وہ سر ہلا کر آگئی۔ کیا کرے اب وہ؟ گاڑی اسے HM انٹرپرائزز کے آگے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر پرشکوہ سی بلند بالا بلڈنگ کو دیکھا۔ کتنی خوبصورت بلڈنگ تھی، مگر اس کا مالک سیاہ دل کا تھا۔ اس نے دل میں سوچا، پھر سر جھٹکا اور اندر بڑھ گئی۔ کہاں جا رہی ہو؟ میڈم، وقت کا کوئی احساس ہے؟ مس ہما یاسر آپ سے مخاطب ہوں۔ ابھی وہ اپنے آفس کی جانب بڑھتی، اسے آدم کی آواز سنائی دی۔ باس کا اسسٹنٹ، اس کا باس۔ ہما نے سر جھکا کر چہرہ اس کی جانب موڑا۔ ہما کے ماتھے پر لگی بینڈیج دیکھ کر وہ چپ ہوا۔ ہما کا گال سرخ تھا۔ اس نے اپنی سنہری آنکھیں اٹھائی۔ مس ہما یاسر، آئی اوکے؟ اس کا سفید چہرہ سرخ پڑا، سنہری آنکھیں لال ڈورے واضح تھے۔ آدم کا دل شدت سے دھڑکا۔ اس نے نظریں یہاں وہاں کی۔ سر، میرا آتے ہوئے چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، اور جن انکل کی گاڑی سے ہوا تھا مجھے ہاسپٹل لے گئے، تو میں جلدی آنا چاہ رہی تھی۔ وہ سر جھکا کر ٹھہر کر بولی، کوئی بات نہیں، آج باس نے آنا ہے، آفس 11 بجے میٹنگ ہے ان کے بعد آپ کا چھوٹا سا انٹرویو لیں گے۔ آپ اپنی سیٹ پر بیٹھ جائیں۔ وہ جو اسے دیر سے آنے پر سنانے آیا تھا، اسے دیکھ کر خاموش ہو گیا۔ اوکے سر، تھینک یو۔ وہ سر ہلاتی ہوئی اپنی سیٹ پر جا کر بیٹھ گئی۔ اپنے بیگ سے سامان نکالنے لگی۔ اپنے ٹیبل پر پڑا لیپ ٹاپ آن کیا۔ سامنے ہی HM انٹرپرائز کا لوگو کو آبوتاب سے چمکا۔ وہ لوگ بہت ہی غیر قانونی کاروائیوں میں ملوث ہیں۔ اس نے میرا بیٹا اغوا کر رکھا ہے۔ تمہارے پاس 2 ہفتوں کا وقت ہے۔ تمہارے مستقبل کی گارنٹی نہیں ہے۔ اف خدا، آج کا دن ہی منوس ہے۔ پہلے صبح اماں نے باتیں سنائی، پھر وہ کڈنیپ ہو گئی، اور اب اسے آفس میں چوری کرنا پڑے گی۔ ہم غریب ہی کیوں پستے ہیں ہمیشہ؟ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ہما، تم ٹھیک ہو؟ اس کی کولیگ نے ہما کو سر پکڑے دیکھا تو پوچھا۔ ہاں ماریا، بس سر درد تھا، کرنے لگی ہوں کام۔ اس نے لیپ ٹاپ پر اپنی ID لاگ ان کی اور اپنا کام شروع کر دیا۔
اس کا کام آدم کو اس کے کام یاد کروانا تھا کیونکہ باس کی غیر موجودگی میں باس کا زیادہ کام آدم ہی دیکھتا تھا۔ اسے بھی ایک اسسٹنٹ کی ضرورت تھی۔ وہ مشغول سے شیڈیول بنا کر اس کا پرنٹر نکلوانے کے لیے اجلت میں اپنے آفس سے نکلی۔ اف، اس پرنٹر کا تو کارٹیج ہی ختم ہو گیا۔ اس نے سر پر ہاتھ مارا۔ ہاتھ پٹی پر محسوس کر کے وہ بغیر درد کے کرا گئی۔ ہما جلدی کرو، ابھی وہ خڑوس آدم تمہارا خون پینے آ جائے گا، اوپر سے باس وہ بھی آ جائے گا۔ اف، لوگوں کی سچائی جاننے کے بعد ان کو دیکھنا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ اگر ہر شخص ایک دوسرے کی سچائی جان لے تو کسی سے ملنا پسند نہ کرے۔ وہ جلدی سے تیزی سے آدم کے آفس کی طرف دوڑی تاکہ وہاں سے پیپر پرنٹر کروا لے، مگر راستے میں اس کا سر کسی سے ٹکرایا۔ وہ کرا کر رہ گئی۔ اف، نظر نہیں آتا آج کا دن ہی منوس ہے۔ وہ دل ہی دل میں بڑبڑائی۔ آپ ٹھیک ہے مس؟ مقابل کی آواز پر ہما نے چونک کر سر اٹھایا۔ اس کی سنہری آنکھیں مقابل کی سرمئی آنکھوں سے ٹکرائی۔ وہ کتنے فسوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس نے آج سے پہلے اتنی چمکدار آنکھیں کہاں دیکھی تھی۔ مقابل نے اسے پھر سے پکارا، مس آپ ٹھیک ہے نا؟ اس کا اشارہ ہما کی پٹی زدہ ماتھے پر تھا۔ ہما کا ہاتھ بے ساختہ اپنی پیشانی پر گیا۔ اس نے بینڈیج محسوس کی، پھر زور سے سس کیا، میرا ماتھا۔ وہ ہانسا ہوئی۔ یہ الگ بات تھی کہ آنکھوں میں آنسو نہیں آئے تھے۔ دھیان سے چلا کریں۔ تبھی آدم وہاں آیا۔ آدم، میرے آفس میں آؤ۔ اوکے حنان سر، وہ کہتا وہ پیچھے لپکا، جبکہ ہما حنان نام پر اٹکی۔ کیا یہ ہمارے باس تھے؟ وہ حیران ہوئی۔ وہ تو کسی برے شخص کو امیجن کر رہی تھی باس کے نام پر، مگر یہ تو حنان اور بھلا کا وجیہ شخص تھا۔ اف، کیا سوچ رہی ہو ہما؟ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، اور ویسے بھی اچھی شکل ہونے سے دل اچھا نہیں ہو سکتا۔ باس، کال می حنان۔ حنان نے خفگی سے اسے ٹھوکا۔ میرا گاؤں جانا بہت ضروری ہے۔ ابو کی آنکھوں کا پریشر ہے حنان، تم جانتے ہو امی اور چھوٹی کو میری ضرورت ہے۔ حنان خاموش ہو گیا۔ وجہ تو واقعی ویلڈ ہے، میری طرف سے انکل کو پوچھنا۔ آدم، حنان نے گہری سانس بھری۔ ہاں ضرور، اور تم فکر مت کرو، تمہارے کاموں کے لیے اسسٹنٹ ہے۔ مس ہما یاسر اچھی لڑکی ہیں، مجھے اچھی نہیں قابل لڑکی چاہیے۔ آدم جو سب دیکھ بھال کر لے، تم جانتے ہو میرے یہاں وہاں چکر لگتے رہتے ہیں، اور میں فیمیل کی نسبت میل اسسٹنٹ کو پریفر کرتا ہوں، کیونکہ مجھے آؤٹ آف ٹاؤن سائٹس پر بھی جانا ہوتا ہے، جو ایک لڑکی کے لیے سیف بات نہیں۔ تم اس کی فکر مت کرو، بات ہو گئی تھی اس سلسلے میں اس سے۔ حنان مسکرایا۔ دھیان سے جانا، اس نے آدم سے کہا۔ وہ اسے عزیز تھا، اس کی زندگی میں ہے ہی کون، ایک اس کی دادی، دوسرا دوست۔ ہما اپنے آفس میں بیٹھی جب اس کا بلاوا آ گیا۔ ہما گہری سانس بھر کے باس کے آفس کے باہر کھڑی ہوئی، جھجک کر دروازہ نوک کیا۔ کم ان۔ ہما متناسب چال چلتی اندر پہنچ کر چیئر کے پاس کھڑی ہو گئی۔ نیوی بلو رنگ کی سادی سی شلوار قمیض کے ساتھ اس نے سفید رنگ کے شفون کے دوپٹے کو سلیقے سے سر پر جمائے رکھا تھا۔ سادی سی شلوار قمیض میں بھی اس کا متناسب سراپا جچ رہا تھا۔ یو مس سٹ مس ہینا۔ مس یاسر۔ حنان نے ایک نظر اس کا مکمل جائزہ لیتے اس کی فائل پر نظر جمائی۔ تھینک یو سر۔ جبکہ چیئر پر بیٹھے اس کی نظر شیشے کی ٹیبل پر پڑی سیاہ فائل پر جمی تھی۔ یہ تو وہی فائل تھی جو اسے زبیر انکل نے دکھائی دی۔ تو مس ہما، آپ کی عمر کیا ہے؟ حنان کی آواز پر اس کا ارتکاز ٹوٹا۔ 21 سال۔ اس نے آنکھیں گھمائی۔ اسی سی وی پر لکھا تو ہوا تھا۔ آپ یہ جاب کیوں کرنا چاہتے ہیں، اور ہم آپ کو کیوں رکھیں اس جاب پر؟ سر، انسان جاب پیسوں کے لیے کرتا ہے، اسے اپنی ضروریات زندگی پوری کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ رہی بات کہ آپ مجھے کیوں رکھیں گے، آپ کا یہ سوال غلط ہے۔ آپ مجھے رکھ چکے ہیں، میں ہیڈ امپلائی ہوں، اور یقیناً کوئی نہ کوئی بات ہوگی مجھ میں جس کمپنی نے مجھے ہائر کیا ہے۔ وہ خود اعتمادی سے جواب دے رہی تھی۔ آدم کی آنکھیں اس پر مرکوز تھی، جبکہ حنان بھی کہیں نہ کہیں ہما کے کانفیڈنس سے متاثر ہوا تھا۔ اوکے، تو مس ہما، میں 2 ہفتوں کے لیے کمپنی سے لیو لے رہا ہوں، تو یہ 2 ہفتے آپ میری بجائے باس کو اسسٹ کریں گی، اور ہماری پہلے ہی بات ہو چکی ہے۔ آپ کو آؤٹ آف ٹاؤن سائٹس پر جانے میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے نا؟ جی سر، وہ سر ہلا گئی۔ اوکے، آپ جائیں اسے۔ یہ کہہ کر حنان نے وہ فائل کھول لی، کھول کر بیٹھ گیا اپنے کالوں کرتوتوں کی پوٹلی۔ ہما نے منہ بنایا۔ ہما، تمہارے لیے باس کا آرڈر ہے، آدم سر کے آنے تک تم ان کے آفس میں بیٹھ کر کام کرو گی، کیونکہ آفس سر کے آفس کے پاس ہے تو تمہارے لیے بھی آسانی ہوگی۔ ماریا نے اسے کہا تو وہ سر ہلا کر اپنا سامان سمیٹنے لگی۔ وہ اپنے ہاتھوں میں لیپ ٹاپ، 3-4 فائلز اور ایک پیپر ویٹ 2 بکس بمشکل سنبھالے آفس میں آئی۔ ابھی 2 قدم اس نے بڑھائے تھے کہ وہ ڈس بیلنس ہوئی اور اس کے لیپ ٹاپ پر گرفت مضبوط کر کے باقی چیزوں کو ڈھیلا چھوڑ دیا، اور لیپ ٹاپ اس کے ہاتھ میں رہ گیا۔ باقی کا سامان زمین بوس ہو گیا۔
हुमा ने लैपटॉप सेंट्रल टेबल पर रखकर दांत पीस कर सर उठाया, फिर झुककर अपने सामने सब कुछ समेटने लगी। उसका शिफॉन का दुपट्टा उसके सर से फिसलकर उसके कंधे पर आ गया। उसे झंझलाकर दुपट्टा संभाला। आज का दिन वाकई मनोस्तरीन है। वो फाइल उठाकर टेबल पर रखकर खड़ी हो गई। उसने इधर उधर नजरें घुमाई। सामने ही पूरी दीवार शीशे की थी और उस शीशे के करीब गई। उसने सताइशी नजरों से शीशे में खुद को देखा। अमीरों की चोंच ने फिर मुंह बनाया, जबकि शीशे के उस तरफ अपने ऑफिस में बैठा हनान भी थ्रू ग्लास वाल से हुमा की हरकतें देख रहा था। उसकी हरकतों पर हनान के चेहरे पर मुस्कुराहट सी आ गई। कहीं से वो लड़की अपनी हरकतों से कुछ देर पहले वाली सेंसिबल कॉन्फिडेंट लड़की नहीं लग रही थी। वो हंसता हुआ उठा और ग्लास वाल के करीब गया। वो भी अपना सामान उठाकर शीशे के करीब आई। हनान को लगा कि उन दोनों के दरमियान कोई दीवार नहीं है। उसने हुमा की सुनहरी आंखों में सताइश सी देखी, फिर उसमें मुंह बनाया। इसको बच्चों की तरह मुंह बनाना हनान के कहके की वजह बना। अगर उस लड़की को पता लग जाए कि उस शीशे की दीवार की उस तरफ बैठा कोई उसे देख रहा है तो उसका कैसा रिएक्शन होगा। वो अपनी सोच पर हंस दिया और अपने ऑफिस रूम से निकला। वो अभी भी अपनी जगह पर खड़ी थी जब उसका दरवाज़ा खुला। उसने चौंक कर हनान को देखा। सर। जी मिस उमा, ये ऑफिस 2 हफ्तों तक आपका रहेगा, साथ ही ये मेरा ऑफिस है। जी जानती हूँ सर, आप मेरे लिए कॉफ़ी बना कर लाएं, बाकी का काम मैं आपको बता दूंगा। मगर सर, वो इसे कॉफ़ी का कहने लगी थी, ये इसकी ड्यूटी नहीं। मगर उसका पाँव ज़मीन पर पड़े पेपर वेट पर आया। वो पिछली और उससे पहले कि वो ज़मीन बोस होती। हनान ने उसे फ़ौरन संभाला। वो हनान के बाजू में थी, आंखें गिरने के खौफ से मीच रखी थी। धड़कनें शिद्दत से धड़क रही थी। हनान मबहूत होता उसके चेहरे का अतार चढ़ाव देख रहा था। फिर होश में आया। आप 5 मिनट में काफ़ी लेकर ऑफिस में पहुंचे। उसे सीधा खड़ा करके वहाँ से चला गया, जबकि वो लड़ती टांगों से खड़ी खुद को कंपोज करने लगी। जबकि हनान के हाथों के लम्स को महसूस किए पूरे वजूद से धुआं निकलने लगा। बराया कॉफ़ी लेकर आओ, मैं कोई मुलाजमा हूँ? आदम सर आपको अल्लाह पूछे। उस शीशे को घूर कर बड़बड़ाई, जबकि अपने ऑफिस में अपनी हालत पर अजीब सा महसूस करते हनान ने अपनी नकल उतारते देख मुस्कुराते को होंठों से आज़ाद किया। 5 मिनट में वो कॉफ़ी लेकर हनान के ऑफिस में पहुंची। मेरा अगले 2 हफ्तों का शेड्यूल आदम ने आपको भेज दिया होगा। मिस उमा। जी सर, मिल गया है, मैंने प्रिंटेड भी निकाल लिया है। ओके, आप मेरा नंबर सेव करें। वो कॉफ़ी का सिप लेते हुए बोला। पहले सिप पर उसने मुंह बनाया। इतनी मीठी कॉफ़ी? वो कप टेबल पर रख चुका था। तो सर, आपने मुझे बताया भी तो नहीं ना कि आपको शुगर फ्री कॉफ़ी पीनी है। कॉफ़ी में चीनी नहीं डालते मिस हुमा। तो मुझे क्या पता मेरे कौन से कॉफ़ी बेन के कारखाने हैं। वो अपने मखसूस अंदाज में मुंह बनाकर बोली। आप बहस बहुत करती हैं मिस हुमा। आपकी ये बहस आपकी जॉब के लिए ख़तरा बन सकती है। वो संजीदा स्पार्ट लहजा अपनाते बोला। वो एकदम चुप हुई। ये चुप उसके लिए उम्मीद थी। आई एम सॉरी सर, इसे खुद हैरानगी हुई। वो बदतमीज़ और बहस करने वाली तो कभी भी नहीं थी, मगर बेख्वाबी करके हालात ने उसे चिड़चिड़ा कर रखा था। तभी वो सुबह भी चिढ़ गई और फिर आज पेदर पे हुए वाक़यात ने उसे वाकई तलख और मुंहफट कर दिया। एक ही दिन में इंसान किस कदर बदल सकता है। हनान को उसका शर्मिंदा चेहरा अच्छा नहीं लगा, मगर वो बहुत था। ओके, आप दोबारा कॉफ़ी बना कर लाएं। कल हमने आउट ऑफ टाउन साइड पर जाना है, हो सकता है हमें देर हो जाए। आप अपने घर में इन्फॉर्म करके आइएगा। हनान के कहने पर वो सर हिलाकर उठ गई। कुछ देर बाद उसे प्यून उसकी कॉफ़ी दे गया था। वो नहीं आई। हनान ने सामने देखा। वो ऑफिस में बैठी अपने हाथों की लकीरों को दिख रही थी। हनान को उसका चुप बैठना अच्छा नहीं लगा। फिर खुद को डपट कर वो अपने काम में मशगूल हो गया। लैपटॉप के पास स्याह फाइल खुली पड़ी थी। ये सिर्फ काम नहीं, उसका ख्वाब भी था, जिसकी ताबीर उसके अपने हाथों में थी। 5 बजे उसका आउट ऑफ था। उसने घड़ी में देखा, 5 बज गए थे। हुमा ने अपनी फाइल समेटी, अपना लैपटॉप शट डाउन किया और वहाँ से निकल गई। हनान अपने काम में महो अपने काम करके उसने सर उठाया। 5:30 हो गए थे। उसने गर्दन को स्ट्रेंच किया, हाथों को लंबा किया और एक ही पास्चर में बैठे रहने की वजह से उसकी कमर अकड़ चुकी थी। उसने बेसाख्ता ग्लास वाल पर नजर डाली, मगर खाली ऑफिस देखा। ये कब गए? आ गई तुम? मुंह हाथ धो लो, रोटी खा लो। माजिदा बेगम ने उसे देखकर किचन की तरफ बढ़ते हुए कहा। भूख नहीं है माँ। वो थके हुए लहजे में बोलकर अपने कमरे की तरफ बढ़ी और बिस्तर पर गिरकर आंखें बंद कर ली। पुराने पंखे की आवाज़ भी से चुभ रही थी। उसने उठकर पंखा बंद कर दिया। बाजी, मुझे ये सवाल समझा दे। तभी ज़ियाद वहाँ आया। हमाद, प्लीज़ थोड़ी देर बाद आना।
बेटा अभी मेरा सर दर्द कर रहा है। हुमा ने आंखें बंद किए, अपने माथे से पसीना साफ करते अपनी आवाज़ को हर दर्जा कंट्रोल करके कहा, बाजी बेशक ना समझाएं, ना हम तो सही लें, मैं ज़्यादा हूँ। मुंह बनाकर चला गया। मुंह बनाना शायद इन तीनों बहन भाइयों की आदत थी। तभी फिर कोई अंदर आया। जो भी आया उसने सबसे पहले पंखा चलाया। उसने आंखें वाकी तो सामने माजदा बेगम को देखकर उठ गई। से लगा उसे ज़्याद को सबक ना पढ़ाने पर सुतीले वाला पाठ पढ़ाने आई है। मगर उनके हाथ में ट्रे थी जिनमें रोटी और सालन था। ज़्यादा थक गई हो, वो ज़रा नरम लहजे में बोली। आज ना पढ़ाना, ज़्याद हमाद को खाना खा के सो जाओ, तुम्हारी इस लैपटॉप वाली क्लास के वक्त उठा दूंगी। माजदा बेगम ने रोटी उसके आगे रखी। वो ज़हनी तौर पे थकी हुई थी। तभी कुछ झिझक कर उसने अपना सर उनकी गोद में रखा। माजदा बेगम ने उसका गोरा चिट्टा चेहरा देखा। किसी ने कुछ कहा है तुम्हें? हुमा, किसी ने बदतमीजी तो नहीं की? यहाँ ऑफिस में कोई बात तो नहीं हुई? देख, अगर ऐसा है तो तू छोड़ दे जॉब। अरे जवान जहाँ लड़की है तो कुछ और कर ले। खुदा ना खास्ता कुछ हो गया तो मैं मरने के बाद यासिर साहब को क्या मुंह दिखाऊंगी? वो धल कर बोली। नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, बस थकावट थी, अब उतर गई। वो इनका हाथ थाम कर होंठों से लगा कर बोली, अच्छा अब ये मक्खन ना लगा, उठ के खाना खा ले, रोटी फिर मैं बर्तन धो दूँ। चल। वो इसका हाथ छुड़वा कर उठ गई। वो भी रोटी खा ही रही थी कि इसका फ़ोन बजा। कोई अननोन नंबर था। उसने कुछ मिनट सोचने के बाद फ़ोन उठा लिया। हेलो लड़की, जुबैर बात कर रहा हूँ, काम हुआ? अंकल अभी कल आपने मुझे काम दिया है, मैं कोई जिन तो हूँ नहीं जो आपको इनलॉक्ड करके फाइल निकाल कर दूँ। वो माथे पर बल डाल के बोली, तमीज़ से बात करो, याद है ना तुम्हारी मुद्दत का एक दिन कम हो गया है। तुम्हारे भाइयों और तुम्हारी माँ पर हमारी नज़र रहेगी। उसे याद दिलाना ना बोले। हुमा, जल्दी करनी होगी। उफ खुदाया, कैसे लूँगी फाइल? अस्सलाम वालेकुम दादी, कैसी हैं आप? वो लॉन में बैठी चाय पीती अपनी दादी के पास आया। हनान मेरी जान, मेरा बच्चा, बैठ जाया करो अपनी बूढ़ी दादी के पास भी। वो खफा हुई। अरे मेरी स्वीट दादो, आप बूढ़ी थोड़ी हैं। वो इनका गाल चूमकर मोहब्बत से बोला, बूढ़ी नहीं हूँ तो इतनी उम्र ज़रूर हो गई है कि अपने पोते पोतियों को खिला सकूँ। वो आज से बोली तो मुस्कुरा दिया। कोई याद आया, जल्दी ही अरमान भी पूरा होगा आपका। अगली सुबह वो माजदा बेगम को लेट आने का कहकर ऑफिस आई। अभी तक हनान सर ऑफिस नहीं आए थे। वो इनके ऑफिस में गई। कुशादा ऑफिस में दाखिल होते उसने टेबल पर देखा। वहाँ बस एक फ्रेम पड़ा हुआ था जिस पर हनान एक बूढ़ी औरत के साथ लगाए हुए खड़ा था। शायद वो इसकी दादी थी। हुमा ने कमरे में नजरें घुमाई। पूरे कमरे में कोई कैमरा नहीं था। वो कुर्सी के पीछे बने बुक शेल्फ के करीब गई। वहाँ काफ़ी फाइल थी। वो सबको देखती रही मगर इसे कुछ खास नहीं मिला। तभी उसे कदमों की आवाज़ करीब सुनाई दी। उसे समझ ना आया क्या करे। हुमा जल्दी से लकड़ी की टेबल के नीचे बनी जगह पे घुस गई। तभी हनान मुस्कुराते हुए किसी से बातें करता ऑफिस में आया। जी अली साहब, सही कहा आपने, आपके साथ काम करके हमें अच्छा लगा। हनान उसे बैठने का कहकर कुर्सी पर आकर बैठा। हनान के बैठने पर टेबल के नीचे छुपी हुमा का सांस अटका। वो इसके चमकते बूटों को देखती रही। चाय या कॉफ़ी मिस्टर अली? हनान ने मुस्कुराते हुए पूछा। चाय, 1 चम्मच चीनी के साथ। चीनी से हनान को बेसाख्ता हुमा याद आई। उसने दाएं जानिब ग्लास वाल को देखा मगर सामने वाला ऑफिस खाली था। हनान ने तशवीश से हुमा को सोचा, फिर प्यून को कॉल करके 1 कप कॉफ़ी और चाय का स्नैक्स के साथ लाने का कहा। वैसे आपका ड्रीम प्रोजेक्ट कहाँ तक पहुँचा? अली ने राजदारी से पूछा। ड्रीम प्रोजेक्ट से बहुत लोगों की सांसें रोकता है, अपने इंजाम को पहुँचा रहा है। हनान ने हंसते हुए ज़ुमानी अंदाज में कहा, जबकि टेबल के नीचे छुपी हुमा के कान खड़े हो गए। साथ साथ दिल की धड़कन भी तेज हुई। कोई कैसे किसी की जान लेने के लिए इतना पुरस्कून हो सकता है? उसका दिल किया हाथ बढ़ाकर हनान की नज़र आती टांग नोच ले। मगर हाय रे किस्मत। तभी हनान बाजू लगाकर फाइल नीचे गिरी। वो हंसते हुए नीचे झुककर फाइल उठाने के लिए झुका और उसकी नज़र आंखें बड़ी करके से दिखती हुमा पर पड़ी। वो ध्यान दिए बगैर फाइल उठाकर ऊपर रख गया। फिर उसने चौंक कर दोबारा नीचे किया। हुमा ने भी उसके देखने पर सर बाहर निकाला और दोनों का सर आपस में टकराया। दोनों ही करा कर रखे। मिस्टर हनान, सब ठीक है? हाँ, छिपकली उसके मुंह से निकला। अली साहब खड़े हो गए। क्या हो गया, आप खड़े क्यों हो गए? छिपकली काटती तो नहीं? नहीं, वो खस आए। हिमा ने उसकी छिपकली कहने पर उसे चुटकी काटी। वो निकल गई मेरे डेस्क के नीचे से। वो अपनी पंडली पर हुमा की उंगलियां महसूस करके मुस्कुराहट दबा गया। मैं चलता हूँ अली। मुतहिर नज़र फर्श पर डालकर निकल गया। मगर चाहे फिर कभी। मिस हुमा अब मेरे डेस्क के नीचे से क्या कर रही थी? हुमा ने खोजती नज़र उस पर डाली। सर, हुमा ने थूक निगलते उतारा, मेरा कुछ गुम हो गया था, वो मैं ढूंढ रही थी। टेबल के नीचे तो छुपी क्यों?
وہ میں ڈھونڈ رہی تھی تبھی دروازے پر قدموں کی آواز آئی تو میں ڈر گئی. میں نیچے ہو گئی. وہ سر جھکا کر بولی. حنان نے مسکراہٹ دبائی. مجھے چٹکی کیوں کاٹی؟ آپ نے مجھے چھپکلی کہا. ہما نے سے گورا. وہ ہنس دیا. تو کیا کہتا؟ میری اسسٹنٹ میری ٹیبل کے نیچے چھپی ہوئی ہے. حنان کے کہنے پر وہ خفت سے لال ہوئی. چلیں ہم نے سائڈ پر جانا ہے. حنان نے کہا تو سر ہلا کر چل پڑی. وہ پیچھے بیٹھنے لگی تو حنان نے اسے ٹوکا. میں ڈرائیور نہیں ہوں مس ہما. وہ سر ہلا کر آگے آ گئی. اس کے فون پر میسج بپ ہوا. زبیر کا ہی میسج تھا. گاڑی اپنی منزل کی طرف روانہ تھی جب آگے رکشہ نظر آنے لگتا ہوا جیسے ایکسیڈنٹ ہوا ہے. حنان فوراً گاڑی سے نکلا. ایک امیر آدمی ریڈیو والے کو ٹھوکر مار کے فرار ہو گیا تھا. یہ سارے امیر ایسے ہی ہوتے ہیں. وہ منہ بنا کر بولی. حنان نے اسے انسنا کے زمین پر گرے پھل اٹھانا شروع کر دیے. ساتھ ریسکیو کو بھی کال کر دیا تاکہ بوڑھے کو فرسٹ ایڈ دی جائے. یہ لے انکل. حنان نے جیب سے کچھ پیسے نکال کر لوگوں کی نظروں سے بچ کے بوڑھے کو دیے جو مشکور نظر آ رہا تھا. ہما کے دماغ نے اسے دکھاوا کہا مگر دل نے مانس نے چھپا کر دیے ہیں. کسی کے اچھے کام کو اچھا نہیں کہتے مگر یہ سب کرنے سے اس کی گناہ تھوڑی مٹ جانے ہیں. وہ الجھی. وہ دونوں پھر اپنی منزل کی طرف رواں ہوئے. سائٹس وزٹ کرنے کے بعد حنان لنچ کی غرض سے ہما کو ریسٹورنٹ لے آیا. پہلے ہما نے انکار کیا مگر پھر جاب کا حصہ کر کے وہ مان گئی. راستے میں 8 بج گئے تھے. موسم ابریلود تھا تو اندھیرا زیادہ ہی چھا گیا. حنان نے ہما کو دیکھا. چاہنے کی اس کے دل نے کہا یہ سفر ایسے ہی لمبا ہوتا چلا جائے. وہ تو کل سے اس لڑکی کو سوچ رہا تھا. کیا کوئی ایک ہی دن میں اتنا سر پہ سوار ہو سکتا ہے جتنا یہ لڑکی ہو گئی تھی؟ وہ حسن پرست نہیں تھا اور اسے ہما کے حسن نے اپنی جانب متوجہ نہیں کیا تھا بلکہ اس کی چلتی تیز زبان نے. کبھی اس کا کانفیڈنٹ تو کبھی کلمسی حرکتیں. وہ مسکرایا. تبھی سگنل پر ان کی گاڑی رکی. بچہ ہاتھ میں گجرے لیے ان کے پاس آیا. بھائی اللہ آپ کو جوڑی سلامت رکھے. بھائی گجرے لے لو بھابھی کے لیے. وہ 2 گجرے نکال بھی چکا تھا. ہما نے نظریں دوسری جانب موڑ لی. حنان نے 1000 کا نوٹ نکال کر بچے کو تھمایا. نہیں چاہیے. وہ مسکرا کر بولی. نہیں بھائی فقیر نہیں ہوں محبت کر کے کماتا ہوں. وہ بچہ بازد تھا تو حنان نے اس کی بات کا احترام کرتے گجرے لے لیے اور اپنے پرس سے کچھ اور نوٹ نکال کر بچے کو دیے. تب تک سگنل کھل گیا. آپ لیں گی گجرے ہما؟ حنان نے اسے پھولوں کی خوشبو محسوس کرتے دیکھ کر کہا. آپ فلرٹ کر رہے ہیں؟ ہما نے ماتھے پر بل ڈال کر کہا. ہرگز نہیں. آپ کی مرضی ہے میں اپنی سویٹی کو دے دوں گا. وہ ہما کی مشکوک نظر پر برا مناتا اپنی دادو کا سوچ کر بولا جبکہ ہما اس کا کسی کو سویٹی بولنا برا لگا. جانے کیوں. 1 ہفتہ یوں ہی گزر گیا. ہما نے بہت کوشش کی کہ فائل ڈھونڈنے کی مگر اسے نہیں ملی. زبیر اور پاشا نامی شخص اسے کب سے تنگ کر رہے تھے. اوپر سے حنان تو جیسے اس کے دماغ کے ساتھ ساتھ اس کے دل کے ساتھ چپک کر رہ گیا تھا. روز کوئی نہ کوئی حرکت ہوتی. وہ مجبور ہو جاتی تھی سوچنے پر کیا یہ شخص برا ہو سکتا ہے جو اپنے چھوٹے ملازم کا دھیان رکھتا ہو. وہ ہمیشہ خود کو جھٹکتی. وہ ایسے شخص کو کیسے پسند کر سکتی ہے جو جرائم میں ملوث ہے. مگر پھر دل اس بات کو ماننے سے انکار کر دیتا کہ وہ شخص ظاہری ہے. ویسا ہی بات نہیں ہے. مگر زبیر صاحب ہما جو شخص تمہیں کڈنیپ کر سکتا ہے وہ دھمکا سکتا ہے. وہ جھوٹ بھی بول سکتا ہے. ہما کے دل نے کہا. تبھی اس کا فون بجا. زبیر صاحب کی کال تھی. کیا کر رہی ہو تم لڑکی؟ 5 دن ہے تمہارے پاس. اگر تم نے وہ فائل نہ ہم تک پہنچائی تو تمہیں دھوکہ دھڑی کے کیس میں اندر کروا دیں گے. زبیر صاحب نے غصے سے کہا تو زبیر صاحب کی طرف سے بدگمان ہوئی. مگر بدگمانی اپنی جگہ مجبوری اپنی جگہ. مس ہما ہم نے آج پھر سائٹ پر جانا ہے. معلوم ہے نا آپ کو. حنان نے اسے دیکھتے ہوئے کہا. وہ فیروزی رنگ کی لمبی قمیض کے ساتھ سفید پلازو میں بہت پیاری لگ رہی تھی. حنان کے چہرے پر سے دیکھتی ہی مسکراہٹ آ جاتی تھی. وہ ہما سے بات کرنا چاہ رہا تھا. جی سر مجھے معلوم ہے. وہ کافی اس کی ٹیبل پر رکھتی وہاں کھڑی تھی جب حنان ہاتھ میں سیاہ فائل لیے اپنی کتابوں والی شیلف کے پاس کھڑا تھا. ہما نے تھوڑا سا اوپر ہو کر جھانکنے کی کوشش کی. حنان نے فائل بند کر دی اور اسے لاکر میں رکھ کر کوٹ لگایا. پھر ہما کی طرف مڑا. ہما نے ہڑبڑا کر یہاں وہاں دیکھا مگر سامنے دیکھتے اس کی آنکھیں متحر ہوئی. یہ تو اس کا آفس تھا شیشے کے اس پار. حنان نے اس کی نظروں کی سمت دیکھا تو مسکراہٹ دبائی. یہ تو میرا آفس. جی یہ سیوی تھرو گلاس وال ہے تو وہاں سے میری ہر حرکت نظر آتی ہے. وہ خفت سے بولی. اپنی فضول منہ بنانے یاد آئے. سر ایک لڑکی پر نظر رکھتے آپ کو شرم نہ آتی؟ وہ ابھی بھی خفت سے سرخ پڑ رہی تھی. پہلی بات میرا اسسٹنٹ ایک میل تھا. اب بس 2 ہفتے کے لیے ہیں. پھر تو ساری زندگی آپ کو دیکھنے کا پرمنٹ مل جائے گا. اور رہی بات سی تھرو کی تو یہ پہلے دن سے ایسا ہے. میں نے تو نہیں چھپایا. آپ نے اب نوٹ کیا ہے. وہ بولا تو کس سے آ گئی. حالانکہ وہ جتنی دفعہ اس آفس آئی تھی فائل ڈھونڈنے کے چکر میں
इधर उधर देखा ही नहीं। चले, हमें देर हो रही है। 3 घंटे साइड की विजिट में ही लग गए। वापसी हनान ने जिस रास्ते की तरफ गाड़ी मोड़ी, वहाँ से शिद्दत पसंदों की रैली गुजर रही थी। उन्होंने हनान की गाड़ी पर हमला किया। हनान खौफ से कांपती हुमा को बचाते हुए जख्मी भी हुआ। हुमा बेयकीनी से अपनी परवाह किए बगैर खुद को बचाते हनान को देख रही थी। दिल धड़कता था। उसका खून देखकर हुमा को रोना आया। दिल फटा। आप बेफिक्र हैं हुमा, आप मेरी जिम्मेदारी हैं। उसे लेकर उसकी गली तक रुका। अब अंदर आ जाए, मैं आपको बैंडेज कर देती हूँ आपकी। हुमा ने लब काट कर कहा। आंखें उसकी जख्म कंधे थे पर थी। पर कभी आऊँगा, फिर कभी। ध्यान से जाना। वो हुमा को नरम निगाहों से देखकर बोला। वो सर हिला गई। पूरी रात हनान को सोचते हुए कटी। उसका जख्म, उसका केयरिंग रूप देखकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। या अल्लाह, ये मुझे क्या हो रहा है? मेरा दिल हनान की जानिब क्यों हमक रहा है? वो रूहान सा हुई। उन्हें मालूम हुआ कि उनके ऑफिस क्यों मौजूद हूँ। वो मुझे कभी माफ़ नहीं करेंगे, हुमा ने सोचा। तभी उसके ऑफिस फ़ोन पर मैसेज आया। वो मैसेज उसकी हकीकत थी। अगली सुबह हनान ऑफिस में नहीं आया। वो ज़ख्मी था, तभी घर में मौजूद था। हुमा को सही मौका लगा। आराम से उसके ऑफिस में आई। बुक शेल्फ के करीब गई। जब किताबें हटाई तो सामने लॉकर था। पासवर्ड वो उस दिन दिख चुकी थी। पासवर्ड लगाते ही लॉकर खुल गया। उसने स्याह फाइल के अलावा की चीज़ों को नहीं छेड़ा। पैसे, कुछ और कागजात, जिन चीज़ों को नहीं। उसने फाइल अपनी स्याह दुपट्टे के नीचे छुपाई और ऑफिस से निकली। आप कहाँ जा रही हैं मिस हुमा? रिसेप्शनिस्ट ने उससे पूछा। सर, हनान की कॉल आई थी, उन्होंने बुलाया। वो संजीदगी से बोली। तो मुकाबिल ने सर हिला दिया। जुबैर को फाइल का वो बता चुकी थी। तभी उसने हुमा को एक जगह की लोकेशन सेंड की। हुमा रिक्शा करवाकर उसके घर के पास आई। गार्ड ने उसे देखकर दरवाज़ा खोल दिया। हुमा मजबूत कदमों के साथ अंदर बढ़ी। लाउंज में दाखिल होते हुए से अंदर से आवाज़ें आना शुरू हुई। मैं मान गया तुझे जुबैर। मुझे तो लगा था वो लड़की बेवकूफ़ है, कुछ नहीं कर पाएगी, बल्कि पकड़ी जाएगी। मगर इसने तो कमाल कर दिया। 2 हफ्तों से पहले ही काम कर दिया। मुझे पहली ही मुलाकात में वो लड़की बेवकूफ़ी के बारे में पता लग गया था। कैसी कहानी बनाई हमने तुम्हारी खुद साख्ता बेटे का अगवा। वो दोनों कहका लगा गए। अब वो टेंडर उस जगह के कागजात हमारे पास होंगे। बहुत उठता है ना हनान मुस्तकिल। अब जिस जगह उसके बाप की ख्वाहिश पर हस्पताल बनना था, वहाँ मेरा प्लाजा खड़ा होगा। उबैद पाशा का शानदार प्लाजा। वो दोनों हंसे। आहिस्ता बोल पाशा, वो लड़की आने वाली होगी। लाउंज में खड़ी हुमा के दिल में जहाँ हनान ने बेगुनाह होने पर ठंडी फुहार पड़ी थी, और इन लोगों का गनौना चेहरा देख उसे नफरत हुई और अपनी बेवकूफ़ी पर अफसोस। वो मुड़ी और उसकी कलाई किसी की गिरफ्त में आई। उसने खौफ से चेहरा मोड़ा और सामने बता सा चेहरा लिए शख्स यकीनन पाशा था। कहाँ चली लड़की? जुबैर ने उसके हाथ से फाइल खींची। मेरी फाइल वापस करें। बेवकूफ़ बनाया आप लोगों ने मुझे। उस नेक शख्स पर इल्ज़ाम लगाया। बेवकूफ़ को और क्या बेवकूफ़ बनाएंगे लड़की? और ज़्यादा होशियारी न करो, इधर मार के दफना देंगे तुम्हें। बेहतरी इसी में खामोशी से यहाँ से दफ़ा हो जाओ। मैं हनान को बताऊंगी। वो चीखी। जुबैर ने उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। क्या बताओगे तुमने? चोरी की है इसकी फाइल की। हाँ, जाओ, वो तुम्हें जेल भेज देगा। हमारा वो कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो भारी कदमों से वहाँ से निकली। हनान के घर पहुँची। दिल ये उससे क्या हो गया? चेहरे पर पड़े थप्पड़ पर दर्द नहीं हुआ था। उसे हनान का चेहरा याद आया। अगर उसने उसे धकार दिया? वो खौफ से दा हुई। दिल कहाँ भाग जाए। वो अंदर बढ़ी और लॉन्च में उसे एक अधेड़ उम्र खातून नजर आई। बेटा आप? मुझे हनान सर से मिलना है। हुमा उंगलियां मरोड़ती कन्फ्यूज हुई। तभी वहाँ हनान चला आया। हुमा, आप यहाँ? हनान उसे यहाँ देखकर खुशगवार हैरत से बोला। दादो ने अपने बेटे की आंखों में आती चमक देखकर मुस्कुराकर हुमा को देखा। बेटा आप दोनों बातें करो, मैं चाय का इंतज़ाम करवाती हूँ। अब कैसे हैं सर? तुम मुझे हनान बुला सकती हो। हुमा, ये ऑफिस नहीं है। हनान, हुमा ने पुकारा। वो जी जान से मतवज्जा हुआ। अच्छा लग रहा है तुम्हें हनान बुलाना। हुमा ने नजरें चुराई। मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ हुमा। बोले हुमा। वो रुका। तुम्हें पसंद? हुमा इसकी बात काट की। मुझसे गलती हो गई है हनान। कैसी गलती? मैंने आपकी ब्लैक फाइल ऑफिस से चुराकर किसी पाशा नामी शख्स को दे दी। मुझे माफ़ करते हैं हनान, मेरे घर वालों की जान को खतरा था। हनान बेयकीनी से देखने लगा। हुमा, उसकी आंखों में बेयकीनी देख हुमा का दिल डूबा। सब बताओ। मेरे घर वालों को ख़तरा था, उस इसकी। वो मेरी जिम्मेदारी है। अब हुमा, अगर ज़रा सा भी यकीन है तो बताओ मुझे। वो दुख से बोला। हुमा ने उसे सारी हकीकत बता दी, यहाँ तक कि उसकी हिचकी बंद हो गई। कुछ नहीं होता, तुम्हें मैं देख लूँगा। हनान ने जिस मान से कहा कि हुमा की आंखें मुस्कुराई। वो फाइल? हुमा ने खौफ से कहा।
जब उसे मालूम हुआ कि उस फाइल में ज़मीन के कागजात थे जिस पर हनान हस्पताल खोलना चाहता है और पाशा अपना प्लाजा खड़ा करना चाहता है। वो शर्मिंदा होगी, देख लूँगा उसे। बस एक बात बताओ, क्या तुम्हारा मुझसे टकराना, मेरे साथ काम करना तुम्हारे प्लान का हिस्सा था? हनान में दिल में दुआ की कि कुछ ना हो। हनान में कसम में कुछ प्लान नहीं था, वो सब किस्मत में लिखा था। हनान ने स्मार्ट नज़र पर डाली और रुक गया। हनान हुमा के घर वालों को अपने घर ले आया था। माहिता बेगम ने इतराज़ किया तो हनान ने अपने बच्चों की हिफाजत का कहकर मना ही लिया। साथ ही साथ हुमा के लिए अपनी पसंदगी बताकर मुतमईन भी किया, मगर अभी हुमा से रिश्ते की बात करने से इनकार कर दिया था। दादी को भी माहिता बेगम की आमद पर कोई इतराज़ नहीं था, बल्कि वो जो पहले अकेली होती थी अब उनके साथ बन गया था और हुमा तो इन्हें पहली ही नज़र में पसंद थी। हनान अपने ऑफिस आया और सबसे पहले अपना लॉकर खोला और इधर उधर हाथ मारने पर उसे अपनी मतलूबा शामिल गई। वो नीले रंग की फाइल थी जिस पर साइड पेपर्स थे। वो मुस्कुराया। उसने आदम ही के कहने पर फाइल चेंज कर दी थी। बकुल उसके फाइल के चर्चे उसके दुश्मनों में फैले हुए हैं। बेहतर इसी में हाथी के दांत खाने और दिखाने के मुतरादिफ है। ये कम कर लो यू बड़ी, हनान ने आदम को याद करते हुए कहा। साथ ही उबैद पाशा का नंबर मिलाया जो पहले ही रिंग से उठा लिया गया। और सुनाए पाशा साहब, मिल गई साफाई? सुकून मिला आपको, आपकी जान को? वो हंस कर बोला, जबकि पाशा और जुबैर फाइल पढ़ने के बाद सर पकड़े बैठे थे। हुमा यासिर से दूर रहना पाशा, वो हनान मुस्तकबिल की होने वाली बीवी है और जो शख्स एक अदनी सी फाइल के लिए इतनी हिफाजत कर सकता है वो अपनी बीवी की कितनी हिफाजत करेगा? हनान ने गुस्से से कहा और कॉल काटी और घर की जानिब बढ़ गया। हुमा घर में शर्मिंदा शर्मिंदा सी फिर रही थी और इसका इंतज़ार कर रही थी। हनान, आपको मिली फाइल? हनान, आई एम सॉरी, प्लीज़ आप हमें घर से निकाल दें। मैं आपकी शक्ल भी नहीं आपको दिखाऊंगी, मैं गुनाहगार हूँ आपकी। हनान, मुझे सज़ा होनी चाहिए। अपनी बेवकूफ़ी में इतनी फजूल हरकत की मैंने। वो रोती हुई हनान के आगे हाथ जोड़ गई, जिसे हनान ने तड़प कर थामा। कैद तो आपकी हो गई। कैद? वो रोहानसा हुई। हाँ कैद, मेरी मोहब्बत की कैद, उम्र कैद। उसे अपने हिसार में लेता मोहब्बत से चूर लहजे में बोला। हनान, हुमा ने अपनी तेज़ धड़कते दिल के साथ उसे देखा। यकीन करना मुश्किल था कि ये खूबसूरत दिल और चेहरे वाला शख्स उससे मोहब्बत का इतराफ़ कर रहा था। उसकी तेज़ चमकती सुरमई आंखें उसे पहले ही अपना असीर कर चुकी थी। हनान ने उसका हाथ गालों से छुआ तो उसके रंग गर्दन तक सुरख पड़ा। वो फाइल मिल गई है, मुझे तुम ये बताओ, रहना चाहोगी इस उम्र कैद में? बाखुशी, वो रोती रोती मुस्कुराई। हनान ने हुमा की पेशानी के साथ अपनी पेशानी टकाई। वो भूल गए थे कि इस वक्त लॉन में मौजूद हैं। तभी इन्हें बाऊ की आवाज़ आई। हनान और हुमा हड़बड़ा कर दूर हुए। ज़ियाद के बच्चे, हुमा ने उसे घूरा। बाजी, आप कभी हमारा सही नाम ना लेना, मैं हमाद हूँ। अल्लाह करे आपके भी जुड़वा बच्चे हों, फिर आप इन्हें पहचानती ही रहें। ज़ियाद ने मुंह बनाकर कहा, जिस पर हनान का कहका गूंजा और हुमा सटपटा गई, जबकि दादी ने मुस्कुराकर आमीन कहा। माजिदा ने भी सदिक दिल से हुमा के खुश रहने की दुआ की। हुमा की ज़िंदगी की मुश्किलें और आजमाइशें आकर चली गई थी और उसे अपने साबित कदम रहने का इनाम भी हनान मुस्तकीम की सूरत में मिला, जो कि उसके दिल का रहनुमा